अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू मामा एंड फ्रेंड्स. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू शाहनवाज एंड फ्रेंड्स. What are we going to be reading today, Mama? रीडिंग नहीं, टॉकिंग. आज शाहनवाज आपको और हमारे जो छोटे दोस्त और जो माएँ सुन रही हैं उनके लिए एक इम्पोर्टेंट लेसन ऑफ लाइफ मामा लेकर आई हैं. तो शुरू करते हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मामा ने ये चीज़ ऑब्ज़र्व की, उसके बाद फिर मामा को ये बात बहुत अच्छी लगी और मामा ने चाहा कि मामा आपको भी समझाएं, और अगर माएँ सुन रही हैं या छोटे बच्चे सुन रहे हैं तो वो भी इस चीज़ को समझने की और प्रैक्टिस करने की कोशिश कर सकते हैं. जैसा कि आप जानते हैं शाहनवाज कि हम मुस्लिम्स हैं, ठीक है, और हम बिलीव करते हैं अल्लाह ताला पर, और अल्लाह ताला ने जो कुरान करीम भेजा है उस पर हम बिलीव करते हैं. अब कुरान करीम में आपको पता है कि अल्लाह ताला ने बहुत सारे मैजिकल वर्ड्स हमें बताए हुए हैं, और फिर कुरान करीम ने हमें क्या किया कि कुरान करीम ने हमें कुछ स्टोरीज सुनाई हैं प्रॉफिट्स की. जैसे मिसाल के तौर पे एक प्रॉफिट से गलती हो गई थी तो उन्होंने फौरी तौर पे क्या किया कि अल्लाह मियाँ ने फिर उनको माफ़ कर दिया और उन्होंने एक नॉर्मल लाइफ गुजारना शुरू कर दी. इसी तरह से कोई प्रॉफिट जो थे बीमार थे, तब उन्होंने क्या दुआ की तो अल्लाह मियाँ ने उनको शिफा दे दी. तो डिफरेंट टाइप के अल्लाह मियाँ ने हमें हालात बताए हैं कि इंसान के ऊपर मुश्किलें आएंगी, मुसीबतें आएंगी, तो उस सूरत में इंसान जो है कभी कभी कमज़ोर भी पड़ सकता है. बाज़ का इंसान ऐसे हालात से गुजरता है शाहनवाज के इंसान की अपनी गलती होती है. मतलब आप दूसरे को ब्लेम नहीं कर सकते कि फ़लाने ने मेरे साथ ऐसे किया था तो उसकी गलती थी. बाज़ का इंसान अपनी ही गलतियों की वजह से नुकसान उठाता है. जैसे मिसाल के तौर पे अगर किसी इंसान की अच्छी सेहत और वो अपनी अच्छी सेहत को ख़राब कर दे बैड हैबिट्स की वजह से, अल्कोहल पीना शुरू कर दे या स्मोकिंग करे, तो उसकी सेहत ख़राब हो जाएगी. तो मामा आपको और हमारे दोस्तों को जो बात समझाना चाहती हैं वो ये बात है कि सिंपल मैजिक वर्ड्स हैं कुछ जो कि हाँ आपने हमेशा अपने ज़हन में रखने हैं. जब भी यानी कि आप परेशान हो, स्ट्रेस्ड हो, तो आपने अल्लाह ताला से कैसे बात करनी है और कैसे दुआएं मांगनी है, क्योंकि अभी तो आपने कुरान करीम का तर्जुमा नहीं ना पढ़ा, तो अभी आप छोटे हैं, लेकिन जब आप बड़े हो जाएंगे फिर आपको तर्जुमा भी समझाऊंगी मैं. अच्छा ठीक. तो शाहनवाज 4 सेंटेंसेस हैं जो कि आपने हमेशा अपने ज़हन में रखने हैं, ठीक है. यू नीड टू रिपीट आफ्टर मी कि आप जब अल्लाह मियाँ से बात करेंगे, जब आप परेशान होंगे, तो आपने वो कौन से 4 सेंटेंसेस हैं जो आपने हमेशा अपने दिल में रखने हैं और हमेशा अपने माइंड में रखने हैं. कभी भी आप अल्लाह ताला से कम्युनिकेट करना चाहें, अल्लाह मियाँ से बात करना चाहें, आप परेशान हो, तो फिर आपने उन 4 सेंटेंसेस को यूज़ करना है, ठीक है. अच्छा जी. फर्स्ट वन है कि आई एम सॉरी. I'm sorry. ठीक है, क्योंकि कोई भी इंसान ऐसा नहीं है दुनिया में जिसने कभी कोई गलती ना की हो. इवन प्रॉफिट से भी पता है मिस्टेक्स हो जाती थी. हाँ जी. क्योंकि अल्लाह ताला कुरान करीम में बार बार इस्तिग़फ़ार के बारे में कहता है, और इस्तिग़फ़ार जो होता है वो एक किस्म की आई एम सॉरी होता है, जिसको आप अरबी में कहने के इस्तिग़फ़ार होता है. तो फर्स्ट जो सेंटेंस था वो क्या है? I'm sorry. ठीक है. एंड द सेकंड सेंटेंस इज प्लीज फॉरगिव मी. जब आपको पता चल गया कि आप सॉरी हैं, ठीक है, देन यू नीड टू थिंक कि आप किस वजह से सॉरी हैं, आपने किस किस वजह से कौन कौन से ऐसे काम किए हैं जो सिर्फ अल्लाह मियाँ जानता है और कोई भी नहीं जानता, जिसकी वजह से आपको हर्ट हुए हैं, आपका कोई नुकसान हुआ है. तो फिर आपने उस चीज़ के लिए सॉरी फील करना है एक्चुअली में, ठीक है. सिर्फ बोलना नहीं है कि आई एम सॉरी, आपने एक्चुअली में उस चीज़ को फील करना है कि दैट यू आर एक्चुअली सॉरी फॉर दैट थिंग. द सेकेंड थिंग इज़ प्लीज़ फॉरगिव मी. जब आपको पता चल गया कि आपकी गलती है, तो फिर आपने क्या करना है? अल्लाह ताला से माफ़ी मांगनी है. Please forgive me. हाँ जी. सेकंड सेंटेंस इज प्लीज फॉरगिव मी. देखो, जब हज़रत आदम से गलती हुई और अल्लाह ताला ने उनको मना किया था कि तुमने ये काम नहीं करना, और उनसे फिर भी गलती होगी और उन्होंने वो काम कर दिया, फिर उसके बाद हज़रत आदम ने सबसे पहले क्या किया? सॉरी फील किया कि मैंने गलत काम किया है. फिर उसके बाद फिर उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ मांगी कि अल्लाह मियाँ मैंने गलत काम किया, आई एम सॉरी फॉर दैट, प्लीज़ फॉरगिव मी. द सेकंड थिंग वाज प्लीज़ फॉरगिव मी. उसके बाद फिर जो थर्ड चीज़ है, ठीक है, अब आपने फॉरगिवनेस मांगनी है अल्लाह ताला से. अल्लाह ताला ऐसा रहीम करीम है, ऐसा बख्शने वाला है कि वो माफ़ कर देता है. जब कोई बंदा एक्चुअली में सॉरी हो, जो उसने अपनी मिस्टेक्स की हो लाइफ में, कोई गलत काम किए हो, तो फिर अल्लाह ताला से जब वो माफ़ी मांगता है तो अल्लाह ताला इतना करीम है कि उसको माफ़ कर देता है. थर्ड थिंग, जब कोई आपको अगर अल्लाह ताला माफ़ कर दे और आपसे अल्लाह ताला कहे कि ठीक है तुमने गलतियाँ कर दी, आई फॉरगिव यू, व्हाट शुड बी योर रिएक्शन? Like relieved and happy. That you will be happy, right? Yes. And you will be relieved as well. But after that, what should you say to Allah Ta'ala? I'm sorry, I will never. नहीं, वो तो कह दिया ना, I'm sorry तो कह दिया, please forgive me भी कह दिया. जब when you will be happy, जब हम बहुत ज़्यादा खुश होते हैं तो हम क्या कहते हैं? When you are happy, what do you say to your mummy? Thank you. You don't say thank you, you say I love you. First of all, you quickly hug your mummy and you say I love you mummy. I love you. तो ये तीसरा सेंटेंस है जो कि आपने हमेशा अपने ज़हन में रखना है कि आपने फौरी तौर पे अल्लाह ताला से मोहब्बत का इजहार करना है. What's a fourth one? फोर्थ वन इज द थैंक यू.
آپ دیکھو جب آپ سے کوئی غلطی ہو جائے پھر آپ اپنی ماما سے سوری کرتے ہیں, اس کے بعد پھر ماما کو آپ ہگ کرتے ہیں تو اور ساتھ ہی کہتے ہیں آئی لو یو ماما, تو اس کے بعد پھر آپ کہتے ہیں نا تھینک یو. تو سیم طرح سے آپ نے اللہ تعالیٰ سے تھینک یو کہنا, اور اللہ تعالیٰ کو تھینک یو کا ایک مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے معاف کر دیا. اس کے بعد آپ نے تھینک یو کے بارے میں سوچنا ہے کہ میں کس کس چیز کے لیے تھینک فل ہوں ٹو اللہ میاں. دیکھو بہت ساری چیزیں آپ کے پاس ایسی ہیں جو دنیا میں بہت سارے بچوں کے پاس نہیں ہیں, ٹھیک ہے. بہت ساری دنیا ہے جن کے پاس, ایون ایڈلٹس ہیں جو ان کے پاس نہیں ہے. آپ کے پاس ایک اچھا فون بھی ہے, آپ کے پاس اچھا کمپیوٹر ہے, آپ کے پاس بہترین گیمز ہیں جن دنیا کی, ہے نا. اور ایسے بہت سارے بچے ہیں جن کے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں, ٹیبلٹس ہیں, بہت ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہوئی ہیں جو کہ عام بچوں کے پاس نہیں ہوتی ہیں عموماً. تو آپ نے سوچنا ہے کہ میں کس کس چیز کے لیے اللہ تعالیٰ سے تھینک فل ہوں, اور ان چیزوں کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے, ٹھیک ہے. جی تو بتاؤ مجھے اب یہ ریپیٹ کرو کہ کیا 4 سینٹینسز ہیں جو کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ, جب آپ کا دل چاہے, آپ کا دل بھاری ہو, آپ اپسیٹ ہوں, تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے کیسے کنیکٹ ہونے کی کوشش کرنی ہے. کیا ہیں وہ 4 سینٹینسز؟ I'm sorry, please forgive me, I love you, thank you. شاباش. یہ 4 سینٹینسز ہیں جو کہ آپ نے ہمیشہ ہمیشہ اپنے مائنڈ میں رکھنے ہیں. کچھ بھی لائف میں ہو جائے آپ نے اللہ تعالیٰ کو کبھی بھی نہیں چھوڑنا. اور یہ جو 4 سینٹینسز ہیں ان کے ساتھ پھر آپ نے دعاؤں کو بھی بیچ میں ایڈ اپ کرنا ہے, ٹھیک ہے. جیسے آئی ایم سوری ہے, اس کے ساتھ آپ نے سوچنا ہے کہ میں کس کس بات کے لیے سوری ہوں, پلیز فورگیو می کے ساتھ آپ نے سوچنا ہے کہ آپ کبھی بھی یہ کام دوبارہ نہیں کریں گے. پھر اس کے بعد آپ نے آئی لو یو کے ساتھ سوچنا ہے کہ دیکھو جب انسان اللہ تعالیٰ سے پیار کرتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ, اللہ تعالیٰ کی جو کریشن ہے اس کے ساتھ بھی بے اختیار پیار کرنا شروع ہو جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ اللہ تعالیٰ کو آئی لو یو کریں تو آپ کا بے اختیار, آپ کا دل میں جذبات آنے چاہیے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ کائنڈنس کا سلوک کریں. آپ اپنے نیبرز کے ساتھ اچھے ہو جائیں, آپ اپنے دوستوں کے ساتھ اچھے ہو جائیں, آپ اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ اچھے ہو جائیں. تو وہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں وہ آئی لو یو کے اندر آ جائیں گی, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو لاسٹ والا تھا الحمدللہ, یعنی کہ تھینک یو. You need to practice gratitude actually, ٹھیک ہے. کہ آپ کی ہر چیز میں اگلے بندے کو نظر آئے کہ ہاں یہ بندہ واقعی میں بہت زیادہ تھینک فل ہے اللہ میاں کا. اور یہ بندہ کوئی انسان تھینک فل ہوتا ہے اللہ میاں کا تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں پھیرتا. اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہمیشہ رہتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو مزید سے مزید نوازتا ہے, ٹھیک ہے. جی امید ہے کہ ہمارے دوستوں کو کچھ سمجھ میں آیا ہوگا. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ ہم انسان جو ہیں وہ جذبات سے اور ایموشنز سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا ہوا ہے, اور یہی ایک فرق ہے ہم میں اور باقی جانوروں میں. تو زندگی میں بعض کا ایسے مسائل آ جاتے ہیں یا ایسے معاملات ہو جاتے ہیں کہ انسان کے وہ ایموشنز جو ہوتے ہیں جیسے اینگر ہے, فرسٹریشن ہے, وہ کہیں ٹریپ ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے ہم لائف میں کچھ پروگریس نہیں کر پاتے ہیں. خاص طور پہ جو بچے ہوتے ہیں, اگر چائلڈہڈ میں ان کے ساتھ کچھ ایسے پرابلمس آ گئے ہیں کہ وہ اپنا اس پروسیس نہیں کر سکے ان ایموشنز کو, تو وہ بہت ان کے لیے ڈینجرس ہو سکتا ہے کہ ایز این ایڈلٹ جب وہ بڑے ہوں تو وہ جو چائلڈہڈ ٹراماز ہوتے ہیں وہ ان کو ٹریگر کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ بچے کا اللہ تعالیٰ سے کنیکشن بہت ضروری ہو, اور اس کے بعد اگر اس کو پتہ ہو کہ اس نے اپنے ان ایموشنز کو کیسے پروسیس کرنا ہے, چاہے وہ اینگر ہو, ہیٹ ہو, یا پھر کسی اور طرح کا ایموشن ہو. تو جب وہ اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ ہو جائے گا تو آٹومیٹکلی اس کے جو ایموشنز ہے وہ اللہ تعالیٰ کی جو پاور ہے, اللہ تعالیٰ کی جو انرجی, اللہ تعالیٰ اس کو نیوٹرلائز کر دے گا, اور وہ انسان جو اپنی لائف میں زیادہ بہتر آگے موو آن کر سکتا ہے. انشاءاللہ ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, ایک نئی لیسن آف لائف کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینک یو.